बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सवाब टी पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। सीरत नबी के सिलसिले की ये 23वीं एपिसोड है। अगर आपने पिछली एपिसोड्स नहीं देखी तो ज़रूर देखिएगा। इसके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं ताकि आपको इस हवाले से मुकम्मल मालूमात मिल सके। दोस्तों, लास्ट एपिसोड में आपको बताया गया कि जंग बदर के असबाब क्या थे और कैसे मदीना से 80 मील दूर बदर के मकाम पर कुरैश मक्का और मुसलमानों की फ़ौजें आमने सामने लड़ने के लिए तैयार थीं। जंग का आगाज़ किसी भी वक्त हो सकता था। कुरैश मक्का हैरान थे कि मुसलमान इतनी कम तादाद में लड़ने के लिए कैसे आ सकते हैं। यकीनन ये इनकी कोई चाल है और उन्होंने अपनी बाकी फ़ौज कहीं छुपा के रखी है। इस मकसद के लिए कुरैश ने उमैर इब्ने वहाब को मुसलमानों की फ़ौज की तरफ भेजा। उमैर इब्ने वहाब मशहूर थे ये अंदाज़ा लगाने में कि दुश्मन की फ़ौज की तादाद कितनी है, उनके पास हथियार कितने हैं और उनके जज्बात कैसे हैं। उमैर इब्ने वहाब जो बाद में मुसलमान भी हुए, वो मुसलमानों की फ़ौज का अंदाज़ा लगाने के लिए निकले और जायज़ा लेने के बाद वापस कुरैश के पास आए और कहने लगे कि मुसलमानों की फ़ौज की तादाद तकरीबन 300 है और यही लोग हैं जितनी वादी में नज़र आ रहे हैं। इनके अलावा कोई फ़ौज नहीं है। लेकिन मैंने जो इनके जज्बात देखे हैं, ये मौत की तमन्ना लेकर आए हैं और भागने वालों में से नहीं है। और साथ ही फरमाया, मेरी राय है कि इस जंग के बारे में फिर से सोचा जाए और ऐसी सूरत निकाली जाए कि जंग की नौबत ना आए। इस पर हकीम इब्ने हज़ाम जो बाद में मुसलमान भी हुए, उन्होंने कहा इसकी बात दुरुस्त है, हमें इस जंग का कोई फायदा नहीं है। उन्होंने उतबा बिन रबिया से कहा, अगर आप चाहें तो आपका नाम हमेशा के लिए तारीख में अमर हो सकता है। उतबा ने पूछा वो कैसे? तो हकीम ने कहा कि कुरैश का मुतालबा सिर्फ खून बहा का है, आप इसका खून बहा अदा कर दें, इस तरह ये जंग टल जाएगी। उतबा ने इस बात से इत्तफाक किया, लेकिन इसके लिए अबू जहल की रजामंदी जरूरी थी। वो अबू जहल के पास पहुंचे और कहा कि उतबा खून बहा के लिए तैयार हैं, हम वो अदा करके इस जंग से बच सकते हैं। अबू जहल जो उस वक्त अपने तरकीश से तीर निकाल कर फैला रहा था, ये सुनकर गुस्से में आ गया और कहने लगा, उतबा जंग इसलिए नहीं लड़ना चाहता कि उसका बेटा हुज़ैफा मुसलमानों की तरफ से जंग लड़ रहा है, इस वजह से उतबा इस जंग से जान छुड़ाना चाहता है। अबू जहल की ये बात जब उतबा तक पहुंची तो वो सख्त गैरत में आ गया। जंग के ना होने का सबको फायदा था, लेकिन अबू जहल ने उतबा को कमजोरी का ताना दे दिया। उतबा ने कहा कि अब जंग होगी और सबसे पहले मैं, मेरा बेटा और भाई लड़ने के लिए निकलेंगे। अबू जहल यही चाहता था और अपने मकसद में कामयाब हो गया। ये कह के उतबा अपने बेटे वलीद और भाई शेबा के साथ सबसे पहले मैदान जंग में कुरैश की तरफ से उतरा और अरब दस्तूर के मुताबिक ऐलान किया कि कौन है जो हमसे मुकाबले के लिए आएगा। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 अंसारियों को मैदान जंग में भेजा, जिनमें हजरत औफ, हजरत माज और हजरत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु शामिल थे। क्योंकि इन तीनों अंसारियों ने अपने सर कपड़े से ढांपा हुआ था, तो उतबा ने पूछा कि कौन हो तुम? तो जवाब दिया, अंसार हैं। उतबा ने कहा, हमें तुमसे गर्ज नहीं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुख करके कहने लगा कि ये लोग हमारे जोड़ के नहीं हैं, हमसे मुकाबले के लिए हमारे बरादरी में से हमारे जोड़ के लोग भेजे जाएं जो हमारी कौम में से हों। जैसे कि हम कुरैश के बड़े लोग हैं तो आप भी इसी तरह कुरैश में बराबर के लोग भेजें। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हमजा, हजरत अली मुर्तज़ा और हजरत उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु को कहा कि खड़े हो जाएं। इनमें हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु और हजरत उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु आपके चचा के बेटे थे और हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा थे। आप तीनों ने भी नकाब किया हुआ था। इस पर उतबा ने पूछा कि अब कौन आया है? तो इस पर एक ने कहा हमजा, दूसरे ने कहा अली और तीसरे ने कहा उबैदा। इस पर उतबा ने कहा कि हाँ, अब जोड़ पड़ा है। हजरत उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु क्योंकि उम्र में सबसे बड़े थे और वहाँ से उतबा बड़ा था, तो वो उतबा के मुकाबले पर आए। फिर हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु, दूसरे नंबर पर शेबा था उतबा का भाई, वो उसके मुकाबले पे आए। उतबा का बेटा वलीद सबसे छोटा था, वो हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के मुकाबले पे आया। जैसे ही मुकाबले का ऐलान हुआ तो हजरत अली और हजरत हमजा ने पहले ही वार में दोनों के सर तन से जुदा कर दिए। शेबा और वलीद दोनों मारे गए। हजरत उबैदा को उतबा ने जख्मी कर दिया। क्योंकि हजरत अली और हजरत हमजा फारिग हो चुके थे तो उन्होंने उतबा पे हमला किया और वो भी मारा गया। इस तरह ये तीनों वापस आए और हजरत उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु की टांग कट चुकी थी, खून उसमें से बह रहा था। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि या रसूल अल्लाह, अगर मैं जख्म की वजह से मर जाऊं तो क्या शहीद होऊंगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप यकीनन शहीद होंगे। उतबा, शेबा और वलीद जब मारे गए तो अबू जहल ने अपने लश्कर को जोश दिलाने के लिए अपने लश्कर से कहा कि तीनों अपनी जल्दबाजी की वजह से मारे गए हैं, मुसलमानों का इसमें कोई कमाल नहीं है, इससे अपने हौसले कम ना करो। कसम है लात और उज़्ज़ा की, हम वापस नहीं होंगे इस मैदान से जब तक अपने दुश्मनों को बांध के न ले जाएं। इसके बाद अबू जहल ने अल्लाह ताला से एक दुआ की। दोस्तों, कुफार मक्का का ये रिवाज था, वो आम हालात में अपने बुतों से दुआ करते थे और सख्त हालात में अल्लाह से दुआ करते थे, क्योंकि ये अल्लाह को तो मानते थे लेकिन साथ में बुतों को शरीक करते थे।
ابو جہل نے کہا یا اللہ ہم میں سے جو شخص رشتہ داری کو ترک کرنے والا ہو، جو شخص گناہوں کا مرتکب ہو، آج اس کو ہلاک فرما، اور جو تیرے نزدیک سب سے محبوب ہو اس کو فتح نصیب فرما۔ اس کے بعد گھمسان کا رن پڑا اور عام لڑائی شروع ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس موقع پر اپنے عریش میں تشریف لے آئے اور نماز 2 رکعات پڑھی اور سجدے میں گر گئے اور کہا یا اللہ جو آپ نے وعدہ کیا تھا کہ ایک لشکر میں تمہیں ضرور فتح دوں گا، یا اللہ اپنا وعدہ پورا فرما اور ہمیں فتح نصیب فرما۔ آپ دعا مانگ کے عریش سے باہر آئے اور کہا قسم ہے اس ذات کی جس نے مجھے نبی بنا کے بھیجا، جو شخص آج بہادری سے جنگ لڑے گا اور شہید ہوگا وہ یقیناً جنت میں جائے گا۔ صحابہ نے یہ الفاظ سنے تو ان کے جوش اور عزم میں مزید اضافہ ہو گیا اور سب شہادت کی تمنا لے کے اللہ اکبر کا نعرہ لگا کے میدان جنگ میں کود پڑے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے کہنے پر ہاتھ میں مٹھی بھر مٹی اٹھائی اور میدان جنگ کی طرف پھینک دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھینکی ہوئی مٹی کفار کی آنکھوں میں پہنچی، جس سے ان کی آنکھیں کھولنا مشکل ہو گیا۔ ابو جہل جس کی اسلام دشمنی سے سب واقف تھے، اس لیے مسلمانوں میں اس کے خلاف ایک خاص جذبہ پایا جاتا تھا۔ انصار کے 2 نوجوان بھائی معوذ اور معاذ نے یہ عہد کر رکھا تھا کہ ابو جہل جہاں نظر آئے گا اس پر حملہ کریں گے، یا خود مر جائیں گے یا اس کو مار دیں گے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ سے ان دونوں نوجوانوں نے پوچھا کہ ابو جہل کہاں ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ تم نے ابو جہل کا کیا کرنا ہے؟ وہ بولے کہ ہم نے عہد کیا ہے جہاں ابو جہل کو دیکھ لیں گے یا تو وہ ہمارے ہاتھوں مارا جائے گا یا ہم مر جائیں گے۔ انہوں نے اشارے سے بتایا کہ وہ ہے ابو جہل۔ یہ کہنا تھا کہ دونوں شکرے کی طرح ابو جہل کے اوپر جھپٹے اور ابو جہل پر حملہ کر دیا۔ پہلا وار دونوں نوجوانوں نے ابو جہل کے پاؤں پر کیا۔ ابو جہل کا پاؤں کٹا اور وہ نیچے گر گیا۔ ابو جہل نے درد سے چیخ ماری، جسے سن کے ابو جہل کا بیٹا اکرمہ مدد کو آیا اور معاذ کے کندھے پر تلوار ماری، جس سے ان کا پورا بازو کٹ گیا اور صرف تسمہ رہ گیا، جس سے حضرت معاذ نے خود اپنی تلوار سے جدا کیا اور اکرمہ پر حملہ کر دیا۔ حضرت معوذ اس لڑائی میں شہید ہو گئے۔ ابو جہل شدید زخمی حالت میں میدان جنگ میں گرا ہوا تھا، جسے دیکھنے سے یہ لگتا تھا کہ وہ مر چکا ہے۔ ابو جہل اور عتبہ کے مارے جانے سے قریش کی فوج میں بددلی پھیل گئی اور ان میں لڑنے کا جوش ختم ہو گیا اور واپس بھاگنا شروع ہو گئے۔ امیہ ابن خلف جو حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا مالک تھا اور ان پر بہت ظلم کرتا تھا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے انہیں آزاد کرایا تھا۔ دوستو جیسے کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے کہ حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ نے پہلے امیہ کو بتا دیا تھا کہ تم اور ابو جہل مارے جاؤ گے۔ ابو جہل امیہ کو بہت مشکل سے راضی کر کے اس جنگ میں لایا تھا اور اپنا گھوڑا بھی دیا تھا کہ اگر تمہیں لگے کہ ہمیں شکست ہونے والی ہے تو تم اس تیز رفتار گھوڑے پر بیٹھ کر واپس مکہ آ جانا۔ امیہ اپنے بیٹے کے ساتھ فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے اسے دیکھ لیا۔ انہوں نے انصار کو آواز دی کہ یہ بچ کے جانے نہ پائے۔ انصار نے امیہ کے گرد گہرا تنگ کر دیا اور اس کو مارنے کی نیت سے آگے بڑھے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی امیہ سے پرانی دوستی تھی۔ انہوں نے امیہ کو گرفتار کر لیا اور انصار سے کہا کہ اس کو میں نے پکڑ لیا ہے، یہ قیدی ہے، اس کو قتل نہیں کرنا۔ لیکن لوگ امیہ پر ٹوٹ پڑے۔ پہلے اس کے بیٹے کو قتل کیا۔ حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ امیہ کے اوپر لیٹ گئے اس کو بچانے کے لیے، لیکن حضرت بلال رضی اللہ عنہ اور انصار نے ٹانگوں کے بیچ سے تلواریں مار کر اس کو قتل کر دیا۔ اب مسلمانوں نے کفار کو گرفتار کرنا شروع کر دیا۔ کفار کے اس جنگ میں تقریباً 70 لوگ مارے گئے اور اتنے ہی گرفتار ہوئے اور باقی فوج بھاگ گئی۔ مسلمانوں کے اس جنگ میں صرف 14 لوگ شہید ہوئے، جن میں 6 مہاجر اور 8 انصار شامل تھے۔ دوستو ایک معجزہ ہو چکا تھا کہ مسلمان کم تعداد اور کم جنگی ساز و سامان کے باوجود اپنے سے کئی گنا بڑی فوج کو شکست دے چکے تھے۔ جنگ سے فراغت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ جا کے ابو جہل کی خبر لے کے آؤ، وہ کہاں ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں گیا اور جا کے لاشوں کو دیکھنا شروع کیا۔ وہاں ابو جہل نظر آیا۔ جب اس کو سیدھا کیا تو پتہ چلا کہ وہ زندہ ہے۔ ابو جہل نے پوچھا کہ جنگ کا کیا ہوا؟ تو میں نے کہا کہ اللہ نے اپنے نبی کو عزت دی اور تجھے رسوا کیا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے اس کا سر کاٹ کے لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں رکھ دیا۔ دوستو قریش کے جتنے سردار مارے گئے ان کی لاشیں ایک کنویں میں ڈال دی گئیں اور باقی عام کفار کی لاشیں ایک گڑھے میں دفنا دی گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بدر کے مقام پر 3 دن قیام کیا اور پھر صحابہ سے کہا کہ اب مدینہ روانگی کا وقت ہو گیا ہے، اور جانے سے پہلے اس کنویں کے پاس تشریف لائے اور قریش کے سرداروں کا نام لے کے کہا کہ کیا اچھا ہوتا کہ اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے۔ اللہ نے اپنا وعدہ پورا کیا، ہمیں فتح اور عزت عطا کی اور تمہیں ذلیل و رسوا کیا۔ یہاں پہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیا یہ آپ کی باتیں سن رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عمر تم سے زیادہ اچھی طرح سن رہے ہیں۔ دوستو باقی واقعات کا ذکر انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں کریں گے۔ اپنے اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔